आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं वो इस समय किसी अन्य कॉल पर व्यस्त हैं। कृपया होल्ड कर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाबान बोल रहे हैं इलाहाबाद से। हाँ बताइए शाबान भाई। वो है हम ही से बात कर रहे हैं, थोड़ा उनको देख लीजिए। वो इमाम अबू हनीफा की फतावा यही सब पेश कर रहे हैं। लाइन पे है वो, उनसे हम कॉल ट्रांसफर कर रहे हैं। ठीक, कॉन्फ्रेंस। क्या नाम है उनका? अयूब अली अब्दुल्ला। मेरा नाम सुनते तो बड़े बड़े वादी मारते हैं। अच्छा ठीक है ये ना, आपका कॉल होल्ड पर है, कर लीजिए। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना खैरियत से है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। भाई मैं मौलाना नहीं हूँ, मैं एक आमी हूँ। अफू खान नाम है मेरा, यूपी इलाहाबाद में हूँ। आप कौन बोल रहे हैं? आपका तारुफ क्या है? मेरा नाम अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला। इन्होंने तो बोला कि आपका नाम अयूब है। नहीं, मेरा नाम अब्दुल्ला है जनाब। अच्छा अब्दुल्ला भाई, और सब खैरियत से हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह माजा। अच्छा। एक में शाबान भाई। शाबान भाई, जी भाई, अपना फोन आप कर दीजिए म्यूट। आपके वहाँ से आवाजें बहुत आ रही है, म्यूट कर दीजिए अपना फोन। अच्छा ठीक। हाँ हेलो। हेलो जी बताइए भाई। भाई, हमारे लिए जो है कि भैंस अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे लिए हलाल किया, हम खा रहे हैं। आप लोग जो है कि अबू हनीफा की बात को नहीं मानते हैं। आप लोग वो कहाँ से लेके खा रहे हैं, इसकी वजाहत कीजिए ना मेरे आपने प्यारे। इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह को अपना अल्लाह बना लिया है? नहीं, हम उनके आपने कहा ना कि हमारे लिए भैंस जो हलाल की है वो हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने हलाल की है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह तौबा की आयत नंबर 31 में कहता है, और उन लोगों ने अपने आलिमों को, दरवेशों को, उलमाओं को अपना रब बना लिया है। तो आपने भी अपने इमाम को अपना रब बना लिया। उन्होंने जो कह दिया हलाल है वो हलाल है, जो कह दिया हराम है वो हराम है। हमारा बच्चा अब तक बात करा, हम जो है कि रब नहीं बना लिए है। हम जो है कि आपको पूछ रहे हैं, हम इमाम अबू हनीफा की तकलीद कर रहे हैं। हम लोग क्यों तकलीद कर रहे हैं मेरे भाई? तकलीद करना दीन इस्लाम में है ही नहीं ना। आपके अब जो बात करे उन्होंने बोले ना, उन्होंने अल्लाह के रसूल की तकलीद करते हैं। बोले अल्लाह के रसूल की तकलीद नहीं होती, इत्तबा होती है। उन्होंने करते हैं, बोले ना, उनको पूछो तुम। अब कॉन्फिडेंस में है ना उन्होंने। हाँ, अब जो मेरे से बात करके आपको कॉन्फिडेंस में लगाए थे, उन्होंने बोले अल्लाह के रसूल की तकलीद करते हैं। बोले तकलीद का लफ्ज आया ना। हाँ, तकलीद का जो मेरे भाई लुग़वी माना होता है वो होता है पैरवी करना। तो इस माने में हम अल्लाह के नबी की करते हैं पैरवी। लेकिन जो इस्तिलाही माना होता है तकलीद का, वो होता है किसी भी गैर नबी की बात को बिना दलील के मान लेना, ये सोच के कि उसके पास कोई ना कोई तो दलील होगी। उस अमल का नाम भाई तकलीद है। तो इस माने में हम किसी की भाई, हम कोई की भी भाई अंधी पैरवी नहीं करते हैं। भाई आपके आदमी बोल रहे हैं ना, तकलीद का लफ्ज तो खाने आया का ना। मसला है ना। तो भैंस आपको क्या, आपको भैंस खाने की मतलब चाहिए आपको दलील? जी हाँ। तो सीधा मसला बताइए ना। देखिए, अब जो मैं आपको बता रहा हूँ इत्मीनान से उसको सुनिएगा। पूरी बात जब भाई कंप्लीट हो जाए तब आपको जो पूछना होगा आप आराम से पूछ सकते हैं, ठीक है? जी जनाब, मौलाना बोलिए। जी, अरे भाई मैं मौलाना नहीं हूँ, चलिए खैर कोई बात नहीं। मैं ये कह रहा हूँ, आप व्हाट्सएप के अंदर आते इतने बड़े आदमी हैं, मौलाना नहीं तो कौन है आप? अच्छा चलिए ठीक है, आपको जो कहना है कहिए मेरे प्यारे भाई। मैं ये कह रहा हूँ कि आप मेरे को हम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने भैंस का हलाल किया, हम खा रहे हैं। आप वो इमाम हनीफा को नहीं मान रहे हैं आप? अच्छा जी मेरे भाई, हम आपको बता तो दें अल्लाह के बंदे। ले रहे हैं भैंस का गोश्त, खा रहे हैं, मजे कर रहे हैं, कोफ्ते बना रहे हैं और बिरयानी पका रहे हैं, सब खा रहे हैं तुम लोग। और हमको जो तकलीफ बोल रहे हैं, और तुम्हारे आदमी बोल रहे हैं तकलीफ, हम तकलीफ अल्लाह के रसूल की करते हैं। बोले फिर तकलीफ का लफ्ज़ तो आ गया ना। अयूब अब्दुल्ला भाई ठीक है, हमने आपकी बात सुन ली, समझ ली। आपकी बात बिल्कुल मेरे भाई आपके हिसाब से जायज है, लेकिन सामने वाले को भी कुछ बोलने का मौका दीजिए। आप जो कह रहे हैं हमने समझ लिया। आपके कहने का मकसद ये है कि आप लोग खुद तो मेरे भाई आराम से भैंस को खा रहे हो, उसको हलाल कर लिया है, उसके कोफ्ते बना रहे हो, कबाब बना रहे हो, नहारी खा रहे हो, बिरयानी खा रहे हो, ठीक है, सब कुछ खा रहे हो, और हमारे इमाम साहब को कहते हो कि उनको ना मानो। तो ये आपका सवाल है। यहाँ के अहले हदीस बोले क्या बोले, सऊदी अरब के अंदर एक भी भैंस नहीं था, बोले फिर आप लोग क्यों खा रहे हैं?
अच्छा अच्छा ठीक है मेरे भाई, वो पता नहीं किसने आपसे बोल दिया। मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो हाँ भैंस चलो आप है, समझा कीजिए। आप तकलीफ का लफ्ज भी आ गया, उन्होंने बोले मेरे को तकलीफ करते हैं बोले, और सऊदी के अंदर भैंसा नहीं है बोल के यहाँ के लोग बोल रहे हैं। तुम लोग क्या क्या तो भी कर रहे हैं दीन के अंदर, तुम लोग सब अच्छे लोगों को जैसे कि वहाँ भी बना के खराब कर दे रहे हैं। अच्छा अच्छा मेरे भाई, आप सुनेंगे नहीं क्या? कसम खा के आपने फोन किया है कि इन सामने वाले की बात नहीं सुनेंगे? अगर ऐसी बात है तो मेरे भाई बात करने की- समझा दीजिए मेरे को, भैंस के बारे में कुरान हदीस से मेरे को समझा दीजिए हाँ तो जनाब। भैंस की दलील ही आपको दे रहे हैं कुरान हदीस से ना। आप 2 मिनट में दीजिए अल्लाह की- मौलाना, दीजिए मौलाना, दीजिए मौलाना, हाँ, आप दीजिए। सुन लीजिए आराम से, ठीक है? कोई जी, इसमें जी, आपको मैं- कोई झगड़ा नहीं है। भैंस को इतना बड़ा मुद्दा नहीं अकीदे का, ठीक? झगड़ा नहीं तो क्या है फिर हम लोगों से आपका हमेशा क्या है? अरे आप कुरान मेरे हदीस, भाई कुरान हो, हदीस मेरे बताएंगे। भाई, आपसे क्या झगड़ा करेंगे? वो भी एक भैंस के लिए, जानवर के लिए। अरे जानवर जानवर ही रहेगा, इंसान इंसान ही रहेगा। हम बोल दीजिए। हमको इतने कट्टरवादी थोड़ी ना है कि जानवर के लिए इंसान को मार दें। अरे भाई हमारे लिए तो इंसान पहले अफजल है ना। आतंकवादी के सरकार बन गए, हमारे ऊपर हमला बिठा के बैठ गए। तुम लोग अच्छे अच्छे बच्चों को खराब कर रहे हैं, वो जो सकी बरीलियत को खत्म कर रहे हैं धीरे धीरे। क्या समझ रहे तुम लोग? आखिर नहीं, बरेलवी कितने तो लोग नहीं हैं? खत्म कर रहे हैं, मानो- गुमराही खत्म हो रही है। अब अगर बरेलवी लोग गुमराह हैं तो वो भी खत्म हो रहे हैं। हाँ मेरे को अब बता दो, भैंस का मसला बता दो। अरे तो सुनेंगे, देखिए एक ही बताइए, मसला समझने जी। के लिए 2 कंडीशन होनी चाहिए। पहले आपको सुनना पड़ेगा और सुनने के बाद समझना पड़ेगा। ना ही आप सुनने को माशाल्लाह, तैयार हो, ना ही माशाल्लाह, आप समझने मैं को तैयार हो। नहीं मौलाना, मैं आपकी बात इज्जत करता हूँ आपकी बहुत, हो मैं सुनूंगा। तो इज्जत करते हैं तो अल्लाह के बंदे बोलने तो दीजिए। मैं इतनी देर से, मतलब मैं जैसे जवाब देने की कोशिश करता हूँ वैसे आप बोलने लगते हैं। चलिए ठीक है, भैंस जो है, भैंस ये जी, सऊदी सुनाइए। अरब में पाई नहीं जाती है। अरबी में भैंस को बोलते हैं माशाल्लाह, जामुन। तुम भी यहाँ के लोगों के सरकश बोले। अरे हाँ सुन तो लीजिए अल्लाह के बंदे, जो जी, जी। भैंस जो जानवर है, जो काले रंग की आजकल भैंस है, ठीक, जी, जी, वो जी। जो जानवर है वो सऊदी अरब में भाई वो पाया ही नहीं जाता है। लेकिन अरबी में उसका नाम है जामुस, ठीक। तो जामुस जो है वो भाई सऊदी अरब में पाया भाई नहीं जाता, इसलिए जो उसका नाम है, नाम जी, जी। उसका मौजूद भाई वो नहीं है किताब सुन्नत में। लेकिन जो उसकी असल है, असल मौजूद है। अल्लाह सुब्हानो तआला कुरान में फरमाता है कि जो तुम्हारे लिए पाक और भाई जो हलाल चीजें हैं, तैयब चीजें हैं, उनको खाओ, और जिन जानवरों के नाम हमने बता दिए उनको ना खाओ, ठीक। तो जो जामुस है, भैंस है, उसका तो मेरे भाई अल्फाज ही नहीं है कि इसको ना खाओ। लेकिन अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं, अबू दाऊद की हदीस है कि जो जानवर भाई वो दूध देने वाले हों, मवेशी हों, दांत उनके चपटे हों, खूनखार ना हो, ऐसे जानवर को खाना हमारे लिए भाई वो जायज है, हलाल है। तो जो भैंस है, वैसा बोले तो जामुस है, आपको, वैसा बोले वो- तो गधा भी होता, घोड़ा भी होता, अभी तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप? वो भी हम आपको बता रहे हैं ना। आप परेशान इतना क्यों है? हाँ बोलिए बोलिए जनाब। अभी जो बात चल रही है भैंस पे चल रही है ना, गधे भी आपको बता देंगे। जो जैबरा होता है, ठीक है, माशाल्लाह, माशाल्लाह, हाँ, माशाल्लाह। जैबरे को भी मेरे भाई खाना जायज है। लेकिन वो आप खा नहीं सकते, क्योंकि जैबरा अगर आप मारेंगे ना तो आपको पुलिस वाले उठा के ले जाएंगे, ठीक। तो अभी हम जी, जी, जैबरे जी, पे, सुना है। जंगली घोड़े पे बाद में नहीं आएंगे। नहीं, हम नहीं खाते गिबरा गिबरा, कुछ भी नहीं खाते, हम सारी चीजें खाते यहाँ पर हम अरे लोग। आप 4 खाओ या 40 खाओ, आपके खाने पीने के मेरे भाई, आपके खाने पीने के जो आपका भाई वो मेनू है उसके हिसाब से दिन थोड़ी ना चलेगा। आप 4 चीज खाओ या 1 को ना खाओ, आप रोजा रखो, आप कोई हुज्जत नहीं हो दीन इस्लाम में। बात नहीं चल रही नहीं, है भैंस की। आप टॉपिक से दूर नहीं भागना। तुम मेरे को भैंस के बारे में बता दीजिए जनाब। तो अल्लाह के मौलाना। बंदे, मैं भैंसी पे था तो आपने बीच में डाल दिया गधा, घोड़ा, कुत्ता, ये सब बीच में लाने की क्या जरूरत थी आपको? क्यों बोले तो आप बोल रहे हैं ना मौलाना, आप चपटे दांत रहते, बोले तो गधे के भी चपटे दांत रहते, घोड़े के भी चपटे दांत रहते बोल के मैं बोल रहा हूँ। हमारे यहाँ पर घोड़ा गधा कुछ भी नहीं खाया जाता। गधे का दूध पीते हैं आप? ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल तो अज़ीम। फिर जब पूरी बात मेरी सुनेंगे नहीं तो आधे में आप अटक जाएंगे ना। जो जी भैंस समझाइए है वो समझाइए गाय मौलाना, की जीन्स में से, समझाइए। जो समझाइए भैंस मौलाना। है वो गाय की जीन्स में से है, यानी कि उसकी भाई जो पाई जाती है हिंदुस्तान में नस्ल, उनकी नस्लों में से है। जो भैंस है वो गाय है, ये एक समान है। इनमें काफी मतलब भाई वो हद तक भाई एकसानियत है, समानताएं हैं। दोनों के मतलब जो वो दोनों के दांत हैं वो भाई चपटे हैं। दोनों का जो दूध है भाई वो पाक है, तैयब है, हलाल है। दोनों खूनखार जानवर नहीं है। दोनों के मतलब जो दांत हैं वो उसकी तरह नहीं है जो होते हैं, मतलब भाई वो नुकीले दांत दरिंदों वाले,
دونوں کے دانت ایک دم بھائی اچھے ہیں، ٹھیک، دونوں گھاس پھوس کھاتے ہیں، وہ ایسے جانور ہیں جو ماंس نہیں کھاتے، چیڑ پھاڑ نہیں کرتے. تو اس قیاس کے حساب سے اللہ کے نبی کی جو میرے بھائی حدیث ہے اس کے جو اصول ہیں، ہم اصول کی بنیاد پہ بحث کھاتے ہیں. لیکن آپ اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ آپ کے امام نے اس کو حلال کر دیا ہے. تو گویا آپ نے اپنے امام کو اپنا رب بنا لیا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت نمبر 31 میں کہتا ہے اور ان لوگوں نے اپنے عالموں کو، درویشوں کو، علماؤں کو اپنا رب بنا لیا، اپنا اللہ بنا لیا. تو ایک بھائی مطلب وہ ہوتے ہیں صحابی ہوتے ہیں جو پہلے عیسائی ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، ہم نے تو اپنے جو عالم تھے، علماء تھے، پادری تھے، ان کو اپنا اللہ نہیں بنایا تھا. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تمہارے عالم لوگ جب کہتے تھے کیا یہ چیز کرنا حلال ہے تو تم اس کو کیا مانتے تھے؟ انہوں نے کہا حلال مانتے تھے. انہوں نے کہا جب تمہارے جو عالم دین تھے وہ لوگ کہتے تھے یہ فلاں چیز مطلب بھائی یہ ایک دم حلال، ایک دم مطلب بھائی وہ حرام ہے، تو آپ اس کو کیا مانتے تھے؟ انہوں نے کہا حرام مانتے تھے. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں گویا کہ تم نے ان کو اپنا اللہ بنا لیا. تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کون ہوتے ہیں حلال کرنے والے؟ حلال تو اللہ نے بھائی جو اصول تھے بیان کر دیا، اور اس اصول کو اللہ کے نبی نے ہم تک پہنچا دیا. اس اصول کے حساب سے جو جانور شامل ہوں گے ہم اس کو کھائیں گے. اب اس میں میرے بھائی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بیچ میں کہاں سے آ گئے؟ اور اب میں اگر آپ سے پوچھوں کہ آپ نے کون سی کتاب میں پڑھا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ بھینس کھانا حلال ہے؟ کیا آپ نے آج تک اپنی آنکھوں سے پڑھا؟ نہیں مولانا، میں ہمارے وہاں پر مولانا بولے اس لیے میں سن کے آپ کو بول رہا ہوں. تو یہی تو بتا رہے ہیں نا، آپ نے اپنے اصل میں آپ لوگ تقلید میرے بھائی کس کی کرتے ہو؟ آج کے جو آپ کے مولانا ان کی تقلید کرتے ہو یا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی کرتے ہو؟ آپ لوگ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلیدی ہمارے مولانا سناتے ہیں یہاں پر مسجد کے اندر. اچھا، تقلید مطلب بھائی سنائی بھی جاتی ہے؟ ابھی تک تم سوچے تھے کہ جو مطلب تقلید ہے وہ ہوتی ہے، کی جاتی ہے، اب آپ سے ماشاءاللہ پتہ چلا جو تقلید ہے وہ سنائی جاتی ہے. کیا یار دین کا مذاق بنا رہے بھائی ہماری اوپر آتی ہے. آپ لوگ جیسے کہ میں بولا آپ کو بھینس کے بارے میں حدیث کا بولتا ہوں، آپ حدیث نہیں بتا رہے ہیں. اور ارے بھینس جو ہے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا نمبر بھی نہیں دیا آپ میرے کو. ارے ابو داؤد کی حدیث بولے آپ. ارے اللہ کے میرے پیارے بھائی، بھینس کا تو نام جو ہے وہ جاموس عربی میں، یہ عربی الفاظ آپ کو نہ قرآن میں ملے گا نہ حدیث میں ملے گا. آپ اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ آپ کے امام صاحب نے حلال کیا، ہم اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ یہ اللہ کے نبی کی جو حدیث ہے ان سے جو اصول ثابت ہو رہے ہیں اس اصول کے حساب سے ہم کھا رہے ہیں. ہم اصول کی اتباع کرتے ہیں، آپ اپنے امام کو اپنا رب مان کے ان کی اندھی پیروی کرتے ہیں. آپ نئی بات کچھ بھی نہیں بولے جناب مولانا، آپ نئی بات کچھ بھی نہیں بولے اس کے اندر. آپ نئی بات کیا پیش کرے ہم کو؟ بولو جو اس کے سر کے دانت رہتے اس کو کھاؤ بولے، اتنا ہی بولے. آپ نئی بات کیا بولے اس کے اندر؟ ہمارے کو نئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی. تو اصول میرے بھائی بیان ہو گیا نا. جو مویشی جانور ہوں، جن کے دانت چپٹے ہوں، جو میرے بھائی جو شاکاہاری ہوں، جو ماंس نہ کھاتے ہوں، جو شکار نہ کرتے ہوں، جو درندے نہ ہوں، ایسا اگر کوئی جانور ہے تو آپ میرے بھائی کھا سکتے ہیں. تو اصول بیان ہو گیا نا. تو جو بھینس ہے بھائی نہ تو گوشت کھاتی ہے، بھینس بھی بھائی شاکاہاری جانور ہے. نہیں مولانا، آپ کون سے حدیث کا نمبر بولیے؟ یہ ابو داؤد حدیث بولے، نمبر بولو. ارے نمبر کیا یاد رہتے ہیں کیا ہر آدمی کو؟ میں کیسا یقین کرنا آپ کی بات کو؟ اچھا، اپنے مولانا کی تو بات بنا دلیل کے مان لو گے آنکھ بند کر کے، اور ہم تم کو حدیث کی کتاب کا حوالہ دے رہے ہیں تو خالی حدیث نمبر نہ ہونے کی وجہ سے تم اس کو مانو گے نہیں. یہاں پر ہم لوگ اہل سنت ہے، ہم لوگ جیسے کہ کسی کی وہابیوں کی اہل سنت ہوئی نا، اہل سنت تو اہل حدیث ہیں. یہ تو غوث اعظم نے کہا ہے. پیروں کے پیر پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب غنیۃ الطالبین کے جلد 1 صفحہ نمبر 166 پہ پہلے ہی فرما دیا تھا کہ آج کے دور میں اہل سنت کا ایک ہی نام ہے اہل حدیث. تو اگر آپ اہل سنت ہیں تو آپ کو اہل حدیث بننا ہی پڑے گا. اہل حدیث سے اگر آپ کو نفرت ہے تو آپ اہل سنت ہو ہی نہیں سکتے. ہم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بہت عزت کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں. جو ان کی بات بھائی ثابت ہیں کتاب و سنت سے ہم اس کو مانتے ہیں، لیکن ہم تقلید نہیں کرتے ہیں.
क्योंकि अरे मेरे तकलीफ दीन प्यारे भाई इस्लाम में है नहीं। मौलाना साहब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह हक पे थे या नहीं थे? वहाँ ना में जवाब दीजिए। बिल्कुल यहाँ के हक पे अहले थे। हदीस वाले बोल रहे हैं इमाम अबू हनीफा भी हक पे नहीं है बोल रहे हैं। अरे भाई वो पता नहीं कौन जाहिल आपको मिल गया होगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह हक पे थे। उन्होंने फरमाया कि अगर मेरी कोई बात, मेरा कोई फतवा, मेरा कोई राय, मेरा कोई कयास अगर भाई किताब और सुन्नत के भाई उलट आए तो मेरी बात को दीवार पे मार देना। तो हम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की कोई भी ऐसी बात आ जाती है जो कुरान हदीस से भाई टकराती है तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की बात को प्यार से छोड़ के हम अल्लाह और अल्लाह की नबी की भाई जो बात है उसको मान लेते हैं। इसमें कौन मतलब ये कौन सा उसूल है कि नहीं अगर हम इमाम को मान रहे हैं तो उसकी सारी बातें मानो। अगर सारी बातें मानना जायज होता तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के जो शागिर्द थे, स्टूडेंट थे, इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह, उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अपने उस्ताद से, अपने टीचर से 66% मसले में इख्तिलाफ किया। तो जब वो इख्तिलाफ कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं इख्तिलाफ कर सकते? इल्म की बुनियाद पे इख्तिलाफ होता है। ये मसलक परस्ती की बुनियाद पे जो इख्तिलाफ होता है ना वो तो शैतानी इख्तिलाफ है, लेकिन जो इल्म की बुनियाद पे भाई जो इख्तिलाफ होता है उसमें रहमत है। जी समझाइए सुन रहा हूँ। हाँ, तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ मेरे प्यारे भाई, आप आराम से इल्म हासिल कीजिए और जो भी मौलवी मुल्ला है कोई भी कुछ कहता है कि इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने ऐसा कहा तो फौरन भाई उनसे कहिए हाथ कुरान को मिनकुल सादिकीन, आपके आप दलील दो कि इमाम साहब ने ये कहा है। आपके बात देखिए मौलाना, आपके बात बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे को, लेकिन यहाँ के हमारे मौलाना लोग बोलते हैं वहाबियों की बात नहीं सुनना, नहीं मानना, वो लोग घुला देते बोल रहे हैं। आप वैसा ही वहाबी की बात आप ना सुनो ना, हम वहाबी थोड़ी ना है, हम तो अहले सुन्नत अहले हदीस है ना, कुरान हदीस वाले। अब कोई इंसान आपको अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात बता रहा है तो क्या आप उसकी बात को मेरे भाई आप इनकार कर दोगे? सुनोगे नहीं। ये इसलिए आपके मौलवी मुल्ला कहते हैं क्योंकि जानते हैं अगर हमारी जो आवाम है अगर भाई वो डायरेक्ट कुरान और हदीस तक पहुंच जाएगी तो बीच में जो हम उनको बेवकूफ बना के जो पैसा लूट रहे हैं, खाना लूट रहे हैं, जो हलवा है, मलीदा है, चोंगा है, खिचड़ा है, बर्फी है, जो हमको खाने को ठूसने को मिल रही है तो वो बंद हो जाएगी। इसलिए आप लोग से कहते हैं कि जब भी कोई किताब सुन्नत की बात करे तो कानून में पूछ लेना। आप हमारे ऊपर ऐसा तोहमत लगा रहे हैं, हमारे पैसा हमारे दावत कर ले रहे हैं, हम खा रहे हैं, तुमको बाहर से पैसा आ रहा ना? भाई बाहर से पैसा आ रहा है, मेरे को बताओ ना कौन मेरे को बाहर से पैसा दे रहा है? आज तक बाहर से पैसा नहीं आया भाई, मेरा अकाउंट देख लो, अकाउंट की डिटेल मेरी आके देख लो यार। आप लोग कहते हो इजराइल से पैसा आ रहा है, दुबई से पैसा आ रहा है, सऊदी से पैसा आ रहा है, अमेरिका से पैसा आ रहा है, मेरे पास तो पैसा ही नहीं आया। उन सबको फोन करके बोलो ना मेरे को भी पैसा देना। भाई सबको पैसा मिल रहा है तो मेरे को क्यों नहीं मिल रहा है? मेरे को भी पैसा चाहिए भाई, पैसा के किसी को क्या उनसे चाहिए, हमें भी पैसा दे, हम भी दिन का काम करें। क्या है यहाँ सबके मौलाना, यहाँ पर हमारे बरेली वाले, अहले बरेली वाले सब लोग बोल रहे हैं कि बाहर से सऊदी से उन लोगों को और यहाँ बरेलियत खत्म करने के लिए। अच्छा एक बताइए भाई, बरेलियत खत्म करने के लिए पैसे की क्या जरूरत है? कोई हम सबके नाम की भाई वो हम जो सुपारी होती है सुपारी थोड़ी ना दे रहे हैं, हम तो कुरान हदीस उनके सामने पढ़ेंगे, बरेलियत ऑटोमेटिक मेरे भाई खत्म हो जाएगी, निस्तो नाबूद हो जाएगी। क्योंकि बरेलवी का हर अकीदा वो कुरान की आयतों के खिलाफ है, बरेलवी का हर अकीदा वो अल्लाह के नबी के फरमान के बिल्कुल खिलाफ है। तो हमें अगर उनको खत्म करना है तो हम किताबों सुन्नत पढ़ेंगे ना कि हम भाई बाहर वाले देशों से पैसा लेके उनके नाम की भाई हम सुपारी देंगे। क्या कभी आपने ये सुना कि किसी अहले हदीस ने बरेलवी की मस्जिद पे अटैक किया हो, या कभी किसी बरेलवी को मारा हो, या कभी किसी के नाम की भाई सुपारी दे दी हो? यहाँ तो बरेलवी लोग भाई अहले हदीसों के नाम का पूरा पान खा लेते हैं, सुपारी तो दूर की बात है, मिल जाए तो मार काट कर दें। तो इतने तो जाहिल लोग हैं, क्योंकि वो जानते हैं इल्म के मैदान में हम जीत नहीं सकते। तो अब क्या करना है, बस या अली अल मदद का नारा लगा के बस मारपीट चालू कर दो। यहाँ पर हमारे अहले सुन्नत की दावत है तो अहले हदीस भी आके खा रहे ना, फातिहा दिए तो। अरे भैया जो खा रहा है वो गलत कर रहा है ना, वो अहले हदीस नहीं होगा, अहले रुपीज होगा। अहले हदीस अलग होता है, अहले रुपीज अलग होता है।
वो रुपए पैसे खाने पीने के लालची होंगे, और अहले हदीस जो होता है वो सिर्फ भाई किताब और सुन्नत की रोशनी में दीन पे चलता है। तो आपने किसी अहले हदीस को देख लिया होगा, अहले हदीस को नहीं देखा। मौलाना साहब आप मेरे को अबू दाऊद की हदीस का एक बार नंबर दे दो, बड़ी मेहरबानी होगी। हाँ, मैं शाबान भाई को दे दूंगा, ठीक है। अबू दाऊद शरीफ की ये हदीस है, बिल्कुल सही हदीस है। और मेरे भाई भैंस इतना बड़ा मसला नहीं है। हम कह रहे हैं अगर कोई इंसान, अगर कोई मेरे भाई मुस्लिम ईमान वाला, अगर वो जिंदगी में कभी भैंस ना खाए तो भी इंशाल्लाह अगर उसने भाई अच्छे काम किए हैं, अकीदा तौहीद पे होगा, तो वो इंशाल्लाह जन्नत में जाएगा। लेकिन खाली भैंस खाता है और उसके साथ भाई शिर्क करता है, तो फिर वो चाहे भैंस खा ले, चाहे उसके इमाम ने हलाल किया हो या हराम किया हो, वो कुछ भी कर ले, वो जन्नत में जा नहीं पाएगा। तो भैंस इतना बड़ा मसला नहीं है। ठीक है मौलाना, यहाँ पर बरेली वाले जो भैंसा काट रहे हैं और उसका गोश्त अहले हदीसों वाले खा रहे हैं, फिर उसके बारे में क्या बोलते हैं आप? भाई देखिए, कुर्बानी पहली चीज तो हमारे नजदीक जो भैंस है, भैंस का नाम कुर्बानी के जानवर में है नहीं, तो हम वाले की तरफ नहीं मौलाना। मौलाना सुनिए, आप मेरी बात समझिए नहीं मौलाना। आप भाई पहली चीज तो मैं मौलाना नहीं हूँ मेरे भाई, आप मुझे अफ्फू भाई बोलिए, अपना छोटा भाई बोलिए, कुछ भी बोलिए। मौलाना मेरी इतनी औकात नहीं है कि आप मेरे ऐसे मेरे भाई नाकिस इंसान को मौलाना कहें। नहीं मौलाना, हमारे यहाँ पर कोई अच्छी बात बोलते हैं, कोई हदीस सुनाते हैं, तो हम उनको इज्जत से मौलाना कहते हैं। अच्छा, इज्जत दे रहे हैं तो चलिए ठीक है। हाँ बताइए क्या कह रहे हैं। यहाँ पर जैसे कि बरेली वाले ही गोश्त की दुकान लगाते हैं, उन्होंने हलाल करते हैं, फिर आप ये वहाँ भी लोग ये आके खा रहे हैं, फिर हमको मुसलमान नहीं करें, फिर हम काटे तो खा रहे ना। भैया देखिए, अब आपको इसका छोटा सा मसला बता रहे हैं। अगर कुर्बानी के जानवर में भैंस को अगर मेरे भाई कोई काट रहा है, जिबा कर रहा है, तो भैंस जो है, भैंस का नाम कुर्बानी के जानवर में नहीं है। मेरी बात समझे मौलाना, हम आपकी बात समझ गए, वही बताने जा रहे हैं। सुन तो लीजिए, मैं कुर्बानी की बात नहीं कर रहा हूँ, मौलाना आम दिनों की बात कर रहा हूँ। आम दिन की भी मैं आपको बात बता रहा हूँ, कुर्बानी की भी बता रहा हूँ। मैं दोनों बातें आपको एक साथ बता रहा हूँ ना। अल्हम्दुलिल्लाह, आप एक अहले सुन्नत अहले हदीस से बात कर रहे हैं। आपको आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे सारी कंडीशन बता के जवाब देंगे ना, ताकि मतलब आपका एकदम साफ हो जाए। एक लाइन सुन लीजिए खाली मेरी बात सुनिए भाई, वरना मेरी बात आधी में। यहाँ पर एक भी अहले हदीस वाला इतनी अच्छी बात नहीं करेगा, यहाँ पे उड़ी पड़ते हैं सब लोग यहाँ पर। अच्छा ठीक है, वहाँ के अहले हदीस क्या कर रहे हैं अल्लाह बेहतर जानता है। ठीक है, देखिए अगर कुर्बानी का टाइम है, सुन लीजिए अल्लाह के बंदे अब्दुल्ला भाई, हमारे फोन से झगड़ा कहीं को हमारे बच्चों को जो कहा कि क्यों भटकाना उन लोग। अच्छा ठीक है मेरे भाई, अगर कोई आपके बच्चों से कह रहा है कि भाई उस तरह नमाज पढ़ो जैसे अल्लाह के नबी ने पढ़ी है, तो क्या आपके बच्चे लोग क्या मेरे भाई भटक जाएंगे दीन से? वो तो दीन पे आ जाएंगे ना। तो देखिए यहाँ पर बरेली खत्म हो जा रही, कई लोग उसमें मिल जा रहे हैं जाकर। हम कह रहे हैं बरेलियत पूरी मेरे भाई खत्म हो जाए दुनिया से, एक भी मेरे भाई बरेलवी ना बचे, एक भी देवबंदी ना बचे, एक भी कादियानी ना बचे, एक भी शिया ना बचे, लेकिन एक ईमान वाला पहले तौहीद बचना चाहिए। हमारे साथ मुखालिफत कर रहे हैं आप बात को। अच्छा सुन तो लीजिए, मैं आपको उसका जवाब दे रहा था जो आपने कहा था कि जो वो भैंसे का गोश्त काटते हैं तो वहाबी लोग आते हैं खाने, तो उसका जवाब तो सुन लीजिए। अगर कुर्बानी का वक्त है तो इसमें क्या मसला है, और गैर कुर्बानी का वक्त है तो इसमें क्या मसला? मतलब आप मेरे भाई कसम खा के फोन किए कि बोलने नहीं देंगे? नहीं मौलाना, पहले मेरी बात को आप समझ रहे नहीं। हम समझ गए मेरे भाई, मेरा जवाब तो सुनने दीजिए। आधी लाइन बोलता हूँ, आप बीच में टोक देते हो मेरे भाई। थोड़ा अखलाक से अदब से बात कीजिए। अरे मौलाना साहब सुनिए, मौलाना साहब यहाँ पर हमारे बरेली वाले रोज जैसे कि भैंस काट रहे हैं और उसका गोश्त बेच रहे हैं, तो आप लोग ले जाके खा रहे हैं, फिर आप हमको मना करते हैं, मुसलमान नहीं बोलते हैं, फिर वो हलाल कैसे होता? आपको हम हलाल करें तो हलाल नहीं होता बोल के बाद लोग बोल रहे हैं। ठीक है, उसकी वजह कीजिए मौलाना। ठीक है, इसी की बता दे रहा हूँ, अब बीच में आप ना बोलिएगा, चाहे कुर्बानी हो या कुर्बानी के अलावा हो। ठीक, अब कुर्बानी का मसला क्या है भाई, हमारे नजदीक जो मेरे भाई जो जानवर हैं कुर्बानी के, उसमें जो जानवर से भैंस का अल्फाज नहीं है, भैंस का अल्फाज नहीं है, तो इसलिए हम भैंस की कुर्बानी को जायज नहीं समझते हैं, लेकिन बाज लोगों ने फतवा दिया है कि जायज है। अब आते हैं आम तौर पे अगर कोई बरेलवी है या देवबंदी है, अगर उसकी गोश्त की दुकान है
اور وہ وہاں پہ بھائی وہ اپنا بھینس کو کاٹ کے بیچتا ہے اس کا گوشت، تو اگر کوئی بھائی اہل حدیث ہوتا ہے، اگر وہ جاتا ہے دکان پہ خریدتا ہے تو اس کا کھانا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ تو بالکل جائز ہے، جی مولانا، کیونکہ جو بھی کاٹتا ہوگا وہ بھائی یہ تو بولتا ہوگا نا بسم اللہ واللہ اکبر. اگر وہ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے کاٹتا ہوگا تو اس نے اللہ کا نام لے کے کاٹا، ذبیحہ کیا، ٹھیک، تو وہ ہمارے لیے حلال ہے. اور بریلویوں کو، دیوبندیوں کو ہم کافر بھائی ہم نہیں کہتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں بے شک بھائی وہ بھائی ہماری امت کے بھائی ہیں، مسلمان ہیں، لیکن بھائی وہ گمراہ مسلمان ہیں، ان کو کبھی اسلام سے خارج ہم لوگ نے بھائی نہیں کیا ہے. جو انسان کہتا ہے کہ بریلوی دیوبندی دونوں کافر ہیں تو وہ جو میرے بھائی کفر ہے وہ ان کے اوپر لوٹ کے آ جائے گا. کافر نہیں ہے، وہ گمراہ مسلمان ہے، لیکن ہے تو اپنی امت کے بھائی نا. ہم ان کی اصلاح کریں گے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ان کی دکان سے ہم سامان خریدنا بند کر دیں، یا ان سے بات چیت کرنا بند کر دیں، یا ان سے ملنا جلنا چھوڑ دیں، یا ان کا میرے بھائی جو ذبیحہ کا جانور ہے اس کو میرے بھائی کھانا چھوڑ دیں. مولانا اس پہ جھگڑا نہیں ہے ہمارا، اس میں جھگڑا نہیں ہے. یہ اہل حدیث والے ان کے لڑکیاں جو ہے کہ ہمارے لڑکوں کو نہیں دے رہے ہیں، ہماری لڑکیوں کو کلے کو جا رہی ہیں. اب دیکھیے یہ تو ماں باپ کا فیصلہ ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو کہاں دیں گے. اب میری بیٹی ہوگی تو میں بھی چاہوں گا کہ میں اپنی بیٹی کو مطلب ایسی فیملی کو دوں جہاں پہ بھائی شرک اور بدعت نہ ہوتی ہو. لیکن بریلوی اور اہل حدیث کا نکاح ہونا جائز ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اہل کتاب سے بھی نکاح ہونا جائز ہے. تو بریلوی کی بیٹی کو ہم لا سکتے ہیں، وہ بھی مسئلہ آ رہا، لیکن بھائی اپنی بیٹی ہم کائے کے لیے دیں؟ ہماری لڑکیوں کو آپ کو دے رہے نا، آپ کی لڑکیوں کو بھی ہمارے کو دو. تو میرے بھیا آپ اپنی بیٹیوں کو دے رہے ہیں تو ہم ان کو تعلیم بھی تو دے رہے ہیں، ان کا عقیدہ بھی تو ٹھیک کر رہے ہیں، کتاب و سنت پہ تو ان کو لا رہے ہیں. جو اولادیں ہو رہی ہیں الحمدللہ، جو نسلیں آگے بڑھ رہی ہیں، سب کتاب و سنت پہ آ رہی ہیں. اور اگر ہم نے اپنی بیٹی آپ کے وہاں دے دی تو وہ تو بیچاری درگاہ مزار آستانہ ان میں ہی ناچتی رہے گی. تو میرے بھائی توحید کا کیا ہوگا؟ جی بہت شکریہ مولانا، بہت اچھی بات کریں آپ. چلیے بھائی ٹھیک ہے، رکھیں، آپ کوئی دقت تو نہیں ہے. بھینس ویسا آپ کھائیے، لیکن نہیں یہ مولانا، سمجھ کے میں کھائیے اتنی کہ اچھی اللہ بات- تعالیٰ نے حلال کیا ہے، اللہ کے نبی نے حلال کیا ہے، اتنی امام اچھی نے بات حلال کرتے نہیں بول کے کیا میں نہیں سمجھا، اتنی اچھی بات کرتے بول کے میں نہیں سمجھا مولانا آپ کو. ہے. ماشاء اللہ بہت اچھے آدمی ہیں آپ، اتنی اچھی بات کرتے بول کر نہیں سمجھا میں. وہاں بھی بول دو یہاں پر سب لوگ جیسے کہ بے وقوف ہوتے ہیں، ایسا ایسا بولے، لیکن آپ کی بات میں میرے کو بہت اچھی دکھی مولانا. جی وہ باتیں الگ ہیں، تمام تعریفیں اللہ کے لیے. بھائی دیکھیے بعض مرتبہ کیا ہوتا ہے نا، آپ اپنا انداز رکھیں گے سخت تو بعض جو سامنے والا ہوگا وہ بھی اپنا انداز بھائی رکھے گا سخت. لیکن میرے اندر یہ چیز ہے کہ اگر آپ بہت زیادہ سختی کریں گے تو میں اس سے زیادہ نرمی صاحب سے بات کروں جی گا. مولانا، یہ حضرات سے جو کل سے میرے کو بحث ہو رہی تھی بھینس کے اوپر، آپ ہماری وضاحت کرے، ماشاءاللہ ہم کو بہت اچھا دکھا. اللہ آپ کو جزاک اللہ، آپ کو عمر میں برکت دے. آمین آمین. ٹھیک ہے میرے بھائی، اگر آپ بریلوی ہیں تو بریلوی ہی رہیے، دیوبندی ہے تو دیوبندی رہیے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب میرے بھائی کتاب بھائی اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی کی بھائی جو سنت ہے وہ سامنے آ جائے تو آپ کو اپنے مسلک کو، باپ دادا کے دین کو نہیں دیکھنا ہے، صرف آپ کو بھائی اللہ اور اللہ کے نبی کے دین پہ عمل کرنا ہے. آپ ایک اچھے بریلوی رہ کے بھی انشاءاللہ جنت میں جا سکتے ہیں، بس عقیدہ جو آپ کا ہو وہ بھائی آپ کا بھائی اہل سنت والا ہو. یہ نہ ہو کہ ہم بریلوی ہیں تو اپنے امام احمد رضا خان اعلیٰ حضرت کا عقیدہ رکھیں گے، تب تو بیڑا آپ کا میرے بھیا ایک دم بھائی سمجھ لیجیے نیا آپ کی ڈوب گئی. لیکن اگر آپ خود کو بریلوی کہیں یا دیوبندی کہیں یا 24 نمبر کہیں یا 22 نمبر کہیں، اس سے مطلب نہیں ہے. عقیدہ اگر آپ کا توحید پہ تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہیں. نام سے کوئی جنت میں نہیں جائے گا، اعمال سے جنت میں جائے گا. بہت بہت شکریہ مولانا، بہت بہت شکریہ. یہاں پر عشاء کا ٹائم بھی نزدیک آ رہا ہے. جی چلیے نماز پڑھیے. ہاں شعبان بھائی کہاں گئے؟ ہم لوگ 17 رکعت پڑھتے مولانا، آپ کتنی رکعت پڑھتے؟ کیا چیز؟ ہم لوگ عشاء کی نماز 17 رکعت پڑھتے یہاں پر مولانا. آپ تھوڑا اس کی وضاحت کیجیے، 2 منٹ میں بول دیجیے مولانا. دیکھیے آپ عشاء کی نماز اگر پڑھنے جا رہے ہیں تو اللہ کے نبی کے جو دور میں پڑھی جاتی تھی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اب آج آپ کتنی پڑھ لیں، 17 پڑھیے یا 70 پڑھیے، آپ کی مرضی ہے. اللہ کے نبی کے دور میں 4 رکعت ہوتی تھی فرض اور 2 رکعت ہوتی تھی بھائی سنت موقدہ. ٹھیک، اب اگر آپ چاہیں تو عشاء سے پہلے جو آپ پڑھتے ہیں 4 رکعت اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں،
اس کو بولتے ہیں سنت بھائی، مطلب وہ کیا بولتے ہیں غیر موقدہ. تو یہ غیر موقدہ ہے. اگر پڑھیں گے تو اچھی بات ہے، اور چھوڑ دیں گے تو آپ کے اوپر کوئی مطلب بھائی عذاب نہیں آئے گا، گناہ نہیں پڑے گا. ٹھیک. جی مولانا لیکن جو سنت موقدہ ہیں وہ اگر آپ ہمیشہ چھوڑ رہے ہیں کثرت سے تو آپ میرے بھائی گناہ گار ہوں گے. مولانا بہت اچھی بات کرے آپ، ماشاء اللہ بہت اچھی بات کرے. اللہ آپ کے ارے شعبان بھائی کہاں گئے؟ ہاں شعبان بھائی دیکھیے، کسی سے بھی اگر آپ بات کرتے ہیں تو فالتو مطلب بھائی وہ بحث بازی نہ کیا کیجیے، اس کو سمجھانے کی کوشش کیا کیجیے. ٹھیک ہے. ہر جگہ علامہ بننے کے اپن لوگ کو کوئی مطلب بھائی ایسی بات نہیں ہے. مولانا یہاں پر اذان بھی ہو رہی ہے، دیکھیے آپ. جی آپ فون کاٹ دیجیے، بھائی آپ جائیے نماز پڑھیے. نہیں مولانا 2-3 منٹ بات کر سکتے ہیں، میرے وہ اللہ کے فضل سے قریب ہے مسجد. جی. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں شعبان بھائی، جب بھی آپ میرے بھائی کسی سے بات کرتے ہیں تو پہلے پیار سے اس کو سمجھانے کی کوشش کیا کیجیے. ٹھیک ہے. ہر جگہ خالی یہ نہ سوچا کیجیے کہ ہم اہل حدیث ہو گئے تو باقی تمام لوگ میرے بھائی ایک دم وہ ہیں گمراہ ہیں. کیونکہ پہلے ہم لوگ بھی بھائی کیا تھے بھائی، ہم لوگ بھی تو اندھکار میں تھے نا. بعد میں اللہ نے ہم لوگ کو ہدایت دی نا. تو ویسے سامنے والے کو بھی سمجھیے کہ جہاں پہلے بھائی ہم تھے وہیں آج وہ کھڑا ہے. اپنے کوئی ان سے بات کرائیے تو ہم نے کہا ٹھیک ہے میں اپنے بھائی سے. آپ میرے پیارے بھائی، آپ پہلے جو بات کرے تھے بھائی وہ تقلید ہم اللہ کے رسول کی کرتے ہیں، بولے یہاں کے اہل حدیث والے کیا بول رہے ہیں تقلید ہم کرتے ہیں نا بول رہے ہیں. آپ بھی جیسے کہ پپو بھائی آپ بھی بول رہے ہیں تقلید ہم نہیں کرتے بولے. پپو بھائی نہیں، ابو. ہاں چلیے ٹھیک ہے. افو بولے کوئی بات نہیں ہے، وہ ہمارے بھائی ہیں، سوکھن معاف ہیں. چلیے کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے شعبان بھائی، پھر آپ بھی رکھیے. ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ میرے کو نہیں بولے تھے پپو بول کے، تو میں وہی بول رہا ہوں بھائی. آپ برا لگے تو کوئی بات نہیں بھائی، کوئی بات نہیں. نام میں کیا رکھا ہے بھائی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی، بہت بہت شکریہ. میرے کو یہی بھی معلوم ہونا تھا، انہوں نے کیا کہا تقلید اللہ کے رسول کی کرتے ہیں، بولے یہاں کے غلطی ہو گئی، چوک ہو گئی. تقلید دین اسلام میں ہے نہیں، لیکن جو تقلید کا لغوی معنی ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پیروی کرنے کے. اگر اس معنی میں انہوں نے کہا ہے، میں نے کل سے بمڑیاں مار کے پوچھ رہا تھا تمہارے اچھے عالم کو بولو تقلید جیسے کہ آپ کو ابتدا ہے کہ نبی کی ابتدا کرو، واطیع اللہ واطیع الرسول. اچھا ایک منٹ، دونوں لوگ چپ ہو جائیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں ایک لائن میں. ٹھیک ہے. دونوں لوگ چپ ہو جائیے. دیکھیے اتباع جو ہوتی ہے وہ الگ ہوتا ہے، اور اتباع کا جو الٹا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں بھائی تقلید. اتباع جو ہوتی ہے بھائی وہ دلیل کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو میرے بھائی جو یہ تقلید ہوتی ہے یہ بنا دلیل کے ہوتی ہے. ان دونوں میں یہ فرق ہے زمین آسمان کا. ٹھیک ہے. بات کر میرے کو بہت اچھا دکھ رہا ہے اللہ کے فضل سے. جی چلیے ٹھیک ہے. اچھا رکھتے ہیں. اوکے السلام علیکم. بہت اچھا. اللہ آپ کے آنے والے آفتوں کو بھی دور کرے. اللہ آمین.